बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। दोहा में इसराइल के खिलाफ अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हो रही है। क्या वहां सिर्फ बीन बजाई जाएगी या कोई सांप भी निकाला जाएगा? फिर अफगानिस्तान से जनाब एक मरतबा फिर फतवा आ गया जनाब, पाकिस्तान के खिलाफ जहाद करना है। पाकिस्तान इसके रद्द-ए-अमल में क्या करने वाला है? लेकिन इससे पहले एक और खबर है। यहाँ मैंने पहले भी अर्ज किया था जनाब, एक भेड़ चाल लगी हुई है। एक पॉपुलर बयानिया बनाया जाता है, सोशल मीडिया पे एक तूफान खड़ा कर दिया जाता है और इस पॉपुलर बयानिया की रो में बड़े बड़े बह जाते हैं। अब जनाब एक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक सर्कुलर जारी हुआ कि जो रिटायर्ड जज साहबान हैं उनको 3 सिक्योरिटी गार्ड मिलेंगे पुलिस की तरफ से, 3 पुलिस एहलकार। तो इसमें जनाब एक खास लोग जो हैं उन्होंने जनाब शोर मचा दिया। शोर क्यों मचाया, इस पर भी बात करते हैं और उनकी बात में किस हद तक हकीकत है ये भी बताएंगे आपको। और जनाब उस जो मैंने कहा ना, जो पॉपुलर बयानिए की रो में जो है वो जनाब हमारे ख्वाजा आसिफ साहब भी बह गए, ख्वाजा साद रफीक साहब भी बह गए और क्या जनाब इनके नखरे बड़े हैं जजों के। और ख्वाजा आसिफ साहब हमेशा अपना एक रोना लेके बैठ जाते हैं कि जनाब हमें जो वहाँ लाजिस में 2 कमरों का फ्लैट मिला होता है, रेनोवेशन भी सही नहीं होती। जज जनाब देखें, इनके नखरे नहीं खत्म हो रहे और इसी तरह की बातें ख्वाजा साद रफीक साहब ने की है। अब देखने वाली बात यह है कि ये तनकीद शुरू क्यों हुई? ये पहली मर्तबा हुआ है क्या? बल्कि इससे ज्यादा 3 एहलकारों से ज्यादा नफरी जो है मुख्तलिफ जजों की तरफ लगी हुई है। उनके ऊपर कोई बंदा आवाज बुलंद नहीं करता, बल्कि सर्कुलेशन के बाद, जो सर्कुलर के बाद, तो वो जो अजाफी नफरी है वे भी वहां से हटा ली जाए। ये वो लोग जो याहिया फरीदी साहब के खिलाफ है, उन्होंने ये इशू उठाया। अच्छा, ये इशू कोई नहीं उठा रहा। वो पिछले दिनों उनकी जो मुराद थी उनमें इजाफा हुआ था, जजों की जो हाउस रेंट है उसमें इजाफा हुआ था, जुडिशियल अलाउंस में इजाफा हुआ था, लेकिन उसमें किसी की वो नहीं निकली थी उस वक्त बाद। अब जो है ये जनाब वेवगान को क्यों मिलेगा जनाब, ये एहलकार क्यों मिलेंगे? और ये जो दूसरे जजेज हैं, रिटायर्ड जजेज, जनाब इनको क्या खतरा है, इनकी जान को क्या खतरा है? भाई मेरे बड़े हसास नौयत के मुकदमात की समाअत करते हैं, फैसले करते हैं। जो सेशन जज, ये हाई कोर्ट के जजेज हैं, तो इनके ऊपर उतना गुस्सा नहीं होता उन लोगों को। जो हतमी फैसला करना होता है वो सुप्रीम कोर्ट ने करना होता है। दहशत गर्दों को सजाए मौत दी जाती है। बड़े बड़े जो जराइम पेशा लोग होते हैं, गुरोह होते हैं, माफियाज होते हैं, उनके खिलाफ हुक्म जारी होते हैं। ये माजी में भी जजों को ये जो सिक्योरिटी एहलकार मिला करते थे, ये अब की बात नहीं है ये। लेकिन अब तो हालात इस तरह के हैं, इस नौयत के मुकदमात सामने आते हैं कि किसी वक्त भी कोई भी हाजिर सर्विस हो या रिटायर हो, किसी वक्त भी कोई वारदात हो सकती है। तो ये जो मामला शुरू कैसे हुआ, और ये जो 2 नून लीग के रहनुमा हैं उनको शायद पता ही नहीं कि किन जजों के घरों के बाहर कितनी सिक्योरिटी तैनात है और कितने जज हैं जिनकी बेवगान को सिक्योरिटी दी गई है। ये मसला शुरू कहाँ से हुआ? पहली बात तो ये है कि ये जो फैसला हुआ है ना, ये जो 3 एहलकार देने का, ये मौजूदा सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं है। एक पुराना फैसला है जिसको उन्होंने रिवाइव किया है। दोबारा उन्होंने एक सर्कुलर जारी किया है और फंस गए याहिया फरीदी साहब। उन्होंने वैसे वजाहत भी कर दी है, वही जो मैंने अर्ज किया है कि जनाब जो 3 सिक्योरिटी वो सदारती फरमान है, उसके तहत जो पेंशन रूल्स हैं और जमुरात वाला हिस्सा है और जो प्रोटोकॉल वाला मामला है उसके तहत जनाब ये किया गया है। ये कानून और रूल जो हैं वो रिटायर्ड जजों को तायात सिक्योरिटी फराहम करते हैं, इस तरह की बात की है। और जो पेंशन रूल्स हैं और मुराद के रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि जनाब अगर कोई जज जो है वो रिटायर्ड जज जो है वो फौत हो जाता है, वफात पा जाता है, तो उसकी जो बेवा है उसको ताहियात पेंशन और वही मुराद मिलेंगे जज को मिलती है। उनमें अर्जली भी मिलता है, एक ड्राइवर भी मिलता है। अब ड्राइवर की जगह वो, क्योंकि ड्राइवर बड़े नखरे करते थे, तो वो कहते हैं आप ड्राइवर रख लो, तनख्वाह दे दिया कराने, तनख्वाह को उन्होंने मुकर्रर कर दिए, तो वो उनको मिलती है। तो वो उनको बेवगान को वही मुराद और पेंशन जो मिलेगी। और जब तक बच्चे बालग ना हो जाए, तो ये जज जनाब 65 साल की उम्र रिटायर होंगे ने, बच्चे तो इन्होंने बालग होंगे ने। और ये भी बेवगान जड़ियां जिंदा किनियां होंदियां, ये भी मतलब दसना के जाके। तो ये जनाब उस पर वे बेवगान को भी जनाब प्रोटोकॉल मिल रहा है। हाँ, अगर कोई बेटी है जिसकी शादी, अगर बेवा भी नहीं है और वो बेटी है उनकी जिसकी शादी नहीं होती, तो उसको भी वो मुराद जो है
वो पेंशन जो है वो मिलेगी। ये सबको मिलती है, तमाम सरकारी मुलाजमों को मिलती है। ये जो मैं कह रहा हूँ 3 एहलकारों वाला जो प्रोटोकॉल है या सिक्योरिटी है, ये तय कब, जब अनवर जहीर जमाली साहब चीफ जस्टिस थे ना, उस वक्त ये तय हुआ था कि 3 सिक्योरिटी एहलकार मिलने चाहिए। और ये जिनके चहेते हैं ना गुड टू सी यू वाले, वो वाला ग्रुप जो है, उन्होंने मुखालफत की थी। उनके जब 3 सिक्योरिटी एहलकार थोड़े हैं, अगर एक जब छुट्टी पे चला जाए, एक सिक्योरिटी एहलकार छुट्टी पे चला जाता है तो दूसरे जो है वो जनाब 12-12 घंटे की ड्यूटी कैसे देंगे, या 2 सिक्योरिटी एहलकार किसी वजह से नहीं पहुंच सकते या वो नहीं ड्यूटी अपनी अंजाम देने के काबिल, तो फिर एक बंदा जो है 24 घंटे की ड्यूटी कैसे देगा। इस तरह का ये रोला पड़ा था वहां पर। लेकिन तय ये हुआ था कि 3 सिक्योरिटी एहलकार मिलेंगे एक बार। और फिर जो जज जो है, रिटायर्ड जज अगर फौत हो जाता है तो उसकी बेवा को भी, क्योंकि वही मुराद मिलनी होती है, तो वो जनाब ये 3 एहलकार जो है उनकी बेवा को भी मिलेंगे। ये तय हुआ था वहां पे। अब इस पे रोला शोला बढ़ गया और पेंशन को भी जनाब रोला पड़ा हुआ है। जनाब रिटायर होने के बाद भी नखरे नहीं खत्म होते, इनको पता ही नहीं पेंशन रूल्स क्या कहते हैं इनके। वो सर जब ये रिटायर्ड होता है ना जज सुप्रीम कोर्ट का, तो वो ड्यूटी बाउंड होता है, हुकूमत उनसे काम ले सकती है। ये ख्वाजा साहब थोड़ी नहली है, तो उन्होंने काम नहीं लेंदे। कोई कमीशन मुकर्रर करना हो बगैर पैसे के उन्होंने ड्यूटी करनी है। कोई लीगल ओपिनियन लेना हो, मसलन ये अभी आप आईनी तरमीम जो है उनके बारे में सोच रहे हैं, वो किसी जज से बनवा लें आप। ये रिटायर्ड जज हैं, आप जो पेंशन देते हैं इतनी ज्यादा, इनको तनख्वाह के 70% के करीब जो है ये पेंशन ले जाते हैं, 12 लाख 14 लाख 15 लाख जितनी भी वो ले जाते हैं, तो फायदा उठाए उन रूल्स का। ये तो कई जजों को भी नहीं याद, वो समझते हैं रिटायर होने के बाद फ्री हैं, लेकिन हुकूमत चाहे तो कम लवे, कम क्यों नहीं लेंदे तुसी। अब ये जो ना ये सर्कुलर जारी करने की जरूरत क्यों पेश आई, ये भी बड़ी दिलचस्प बात है। ये जस्टिस फकीर मोहम्मद खोखर साहब जिनका इंतकाल हुआ है चंद महीने पहले, तो उनके घर के बाहर से गारद जो है ना, ये 3 रुकनी गारद जो है ये हटा ली गई थी। और जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट के नोटिस में लाया गया, ज़ाहिर है उनकी जो बेवा हैं वो जिंदा हैं, तो उनकी जो रूल्स के मुताबिक सिक्योरिटी उनको देनी थी, तो उन्होंने जब ये आगाह किया, जब नोटिस में आया सुप्रीम कोर्ट के, तो सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा ये सर्कुलर जारी किया। तो अब जो ये प्रोटोकॉल का रवाज है ना, जो ज्यादा प्रोटोकॉल कर रही है, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने डाला था। बहाली के बाद जनाब रेंजर्स की गाड़ियां उनके पीछे चलती थी, पुलिस की गाड़ियां, लीड की गाड़ियां, एम्बुलेंस उनके साथ चलती थी। सदर वाला प्रोटोकॉल, एम्बुलेंस के अलावा उनके साथ वो फायर ब्रिगेड की गाड़ी चलती थी। ऐसे जनाब एक हंगामा होता था जब वो कहीं आते जाते थे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब। और शकीन सी, वैसी शकीन सी वो प्रोटोकॉल थे, लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता कम होता गया। जो मौजूदा चीफ जस्टिस 8 गाड़ियां चलती थी। इन्होंने जुडिशल कॉन्फ्रेंस में उस दिन बताया है, नए साल के अदालती साल के आगाज पे, ना मेरे पास 8 गाड़ियां थी, मैंने वो 2 कर दी है सिक्योरिटी। लेकिन वो चीज अच्छाई नजर नहीं आ रही, क्योंकि इनको तकलीफ है या फरीदी साहब से कि जनाब 26 महीने तरमीम के तहत उन्होंने चीफ जस्टिस बनना क्यों कबूल कर लिया। वो जो एक पूरा ग्रुप है जो प्रोपेगेंडा करता है, ये लोग उसी प्रोपेगेंडा का हिस्सा है। और ये जो हमारे दोस्त हैं खाजगान जो हैं, ये नादानिस्तगी में, आप कह लें नासमझी कह लें इनकी, उस प्रोपेगेंडा का शिकार हो गए। अब ये भी चेक कर रहे हैं जाके आसिफ सईद खोस्ता साहब, साकन मुख्तार साहब और इसी तरह के दीगर अपने जो दोस्त अहबाब हैं, उनके घरों के बाहर जाके देखे ना, क्या 3 एहलकार हैं। वो एहलकार वापस, अच्छा अगर ये खुदा खास तो कोई साने हो जाए, फिर इन लोगों ने रोड़ा डालना है कि सिक्योरिटी क्यों नहीं दी गई, सिक्योरिटी क्यों नहीं दी गई। अब ये जो आसिफ सईद खोस्ता साहब हैं, इनके बारे में मुझे पता चला है कि जनाब वहां 12 रेंजर्स के एहलकार हैं, 8 ये जो सिक्योरिटी डिवीजन है इसके पुलिस एहलकार हैं, और 1/4 यानी कि 1+4 ये पंजाब कांस्टेबल जो है उसके लोग हैं, यानी 25 लोग जो हैं जनाब भाई साहब की वो कर रहे हैं। और फिर भी उनके घर, जब वो चीफ जस्टिस के ओहदा से रिटायर थे, उनके घर के पीछे से कोई बंदा आया चुस्सी वो कबाड़ जो पड़ा होता है पंखे शंखे पुराने, ये वो उठा के ले गया था। तो फिर उन्होंने अपनी जो गारत थी वो सारी तब्दील करवा दी थी। नहीं जी नहीं, देखो फिर भी चोरी हो, पीछे आया पोटरी सी कोई,
لیکن جب اس طرح بھی واقعات ہو جاتے ہیں، ساکم سار صاحب نے رینجز واپس ہی نہیں کی، پتہ نہیں اب ہوگی ہے کہ نہیں، بہت عرصہ ان کے ساتھ رینجز والے جو اسی طرح پروٹوکول والے جو معاملہ ہے ان کے ساتھ رہا۔ اور اچھا یہ فقیر محمد کھوکھر صاحب سے کی بیوہ سے واپس لینے کی بنیاد پہ جو سارا سرکولر وغیرہ جو نا جو سکورٹی واپس لی گئی ان سے، تو یہ معاملہ ہوا تھا۔ اچھا اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو جب 65 سال کی عمر میں جج ریٹائر ہوتے ہیں، بہت سارے جج صاحبان تو ایسے ہوتے ہیں جن کی جو بیگمات ہیں وہ ان سے بھی پہلے اللہ کے پاس پہنچ چکی ہوتی، بہت ساری مثالیں ایسی موجود ہیں۔ جسٹس خلیل الرحمن رمدے صاحب کی جو اہلیہ ہیں، وہ جب یہ جج تھے سپریم کورٹ کے اس وقت ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ جسٹس اعجاز چودھری جو ہے سپریم کورٹ کے جج تھے، ان کا انتقال اس وقت ہو گیا تھا جب وہ جج تھے۔ کوئی ایک مثال ہو تو بتاؤں۔ اور پھر ریٹائرڈ ججوں کی اگر بات کریں تو رانا بھگوان داس کی جو اہلیہ ہیں رتنا دیوی، میرے خیال وہ حیات ہیں۔ اچھا گنتی کر لیں، یہ گنتی کریں گے تو انگلیوں پہ گنی جا سکیں گے یہ کتنی خواتین ہیں جن کی تکلیف ہوگی ان لوگوں کو بیوگان کی۔ اور پھر فقیر محمد کھوکھر صاحب کا میں نے ذکر کیا، ان کی بیوہ جو ہیں وہ حجات ہیں۔ اور قاضی محمد امین صاحب جو مرحوم جسٹس، ان کی جو ہیں وہ میرے خیال وہ حجات ہیں۔ اور سرمد جلال عثمانی صاحب کی جو اہلیہ ہیں بیوہ جو ہیں شرمین عثمانی، میرے خیال وہ بھی حجات ہیں۔ عظمت سعید صاحب کی جو بیوہ ہیں وہ بھی میرے خیال حجات ہیں۔ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج تھے خلیل الرحمن خان صاحب، وہ بارش داڑھی والے جو صاحب تھے، رمدے صاحب کی بات نہیں میں کر رہا ہوں، وہ کنفیوز ہو جاتے لوگ، ان کی اہلیہ کا جو ہے وہ 2020 میں انتقال ہو گیا تھا۔ اور پھر منیر شیخ صاحب، ان کی اہلیہ کا بھی 2020 میں انتقال ہوا تھا۔ اچھا یہ جوڑا جو ہے نا یہ ایشو لیس تھا، اگر وہ زندہ ہوتی منیر شیخ صاحب کی وفات کے بعد اگلے ہی سال 2021 میں منیر شیخ صاحب کا بھی انتقال ہو گیا تھا، تو کیا وہ بیچاری جو ہے وہ بھیک مانگتی؟ بہرحال یہ میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ نان ایشو کو ایشو بناتے ہیں ایک شخص کو تنقید کا نشانہ بنانے کے لیے۔ اور پھر ویسے بہت ساری مثالیں ایسے بھی ہیں، یہ میں نے عرض کیا نا کہ جناب جو تقریباً ہم عمر ہوتے ہیں یہ جج صاحبان اور ان کی جو بیگمات ہوتی ہیں، تو وہ آگے پیچھے اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں۔ تو زیادہ اب میں پھر کہہ رہا ہوں ایک مرتبہ پھر ذرا تعداد نکلوائیں کہ کتنے جج جو ہیں ان کی بیوگان زندہ ہے۔ ایک لکھاں سینکڑے اچھا دو ہاتھوں کی انگلیاں تے گن لو سر، اکیلے ایک میں گنوا بھی دیتے ہیں تھانوں۔ ہاں یہ بھی ہوا ہے کہ غلام مجدد مرزا صاحب ہمارے ایک جج ہوتے تھے سپریم کورٹ کے، انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد ایک نئی شادی کی تھی۔ اس کی ایک وجہ تھی کہ ان کے بھی پہلی شادی سے اولاد کوئی نہیں تھی، تو اللہ نے پھر بہرحال جو دوسری انہوں نے شادی کی تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد بھی دی۔ یہ ایشو ہوا ہے فقیر محمد کھوکھر صاحب کی بیوہ سے واپس لینے کی بنیاد پہ، یہ سارا معاملہ ہے۔ ویسے تو جج جو ہیں وہ بھی ان کا جو ہرس ہے وہ ختم ہی نہیں ہوتا۔ جو نظیر جمالی صاحب کی میں بات کر رہا ہوں، جب چیف جسٹس پاکستان تھے، جب یہ فیصلہ ہوتا ہے 3 جج، تو یہ ان کو 2000 جو ہے نا یونٹ بجلی فری ملتی ہے ریٹائرڈ ججوں کو، اور 300 لیٹر میرے خیال پیٹرول ملتا ہے۔ ہائی کورٹ کے ججوں کو تو جناب یہ جب افتخار حسین چودھری صاحب جج تھے، فواد چودھری کے چچا، تو انہوں نے جناب وہاں وہ ان دنوں لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہوتی تھی، تو انہوں نے جناب ہر جج کے گھر میں وہ لگوا دیا تھا جنریٹر، اور اس کا بھی پیٹرول جو ڈیزل جو ہے وہ سرکار کے کھاتے میں انہوں نے کہا سرکار ادا کرے گی، یعنی یہ ہوتا رہا جہاں پہ۔ اور انور نذیر جمالی صاحب جو ہیں، جو میں نے کہا نا 2000 یونٹ ملتے ہیں، انہوں نے لگوا لیا سولر۔ ویسے کئی ججوں نے لاہور میں بھی سولر، ریٹائرڈ ججوں نے سولر لگوایا ہوا ہے، 2000 یونٹ والی بات جو ہے وہ بھی اس طرح فائدہ نہیں اٹھاتے۔ تو وہ انور نذیر جمالی صاحب جو ہیں انہوں نے خط لکھا تھا سپریم کورٹ کو، انہوں نے کہا تھا جناب یہ مسئلہ یہ ہے کہ جناب یہ میں نے اب لگا لیا سولر، مجھے نا 2000 یونٹ کے آپ نے پیسے دینے ہیں، مجھے پیسے دیا کریں۔ یہ معاملہ میرا خیال وہ ریجیکٹ ہو گئی تھی، ان کی جو عرضداشت تھی یا درخواست تھی، جو بھی آپ اس کو نام دے لیں۔ یہ سارا ایشو ہے۔ میں چاہتا تھا کہ حقائق جو ہیں، ویسے اصول یہی ہوتا ہے کہ جو بندہ خبر دیتا ہے نا غلط خبر، تو اصول یہی تھا ایک دور میں کہ تردید اگر جاری ہوتی تو اس کا ادارہ ہی تردید کرتا تھا، باقی جو ادارے ہیں ان کو تردید کرنے کی ضرورت نہیں تھی، نہ وہ کرتے تھے۔ ہاں بعد میں پھر ایک رواج آ گیا، کیونکہ بات کہتے ہیں اتنی خطرناک قسم کی جھوٹی خبریں آنا شروع ہو گئی، تو جب تردید آتی تو باقی اخبار بھی چھاپ دیتے، لیکن بریکٹ میں کرتے تھے کہ جناب فلاں کسی اخبار میں جو خبر شائع ہوئی ہے تو بریکٹ میں لکھتے تھے پاکستان نہیں،
जंग नहीं, खबरें नहीं, एक्सप्रेस नहीं, वो ब्रैकेट में लिखते थे। ये बाद में ये रवाज शुरू। अब सूरत ये बन गई है कि इस हद तक झूठा प्रोपेगेंडा जो है ये शुरू हो गया हुआ है, लोगों को निशाने पे रखने के लिए, उनकी तजलील के लिए, उनकी तज़हीक के लिए। तो फिर मेरे जैसे बंदों को भी हकायक जो हैं वो किसी की खबर पे जो हकायक है वो सामने रखना पड़ते हैं। अब आते हैं जनाब इस मामले की तरफ कि जनाब अफगानिस्तान की तरफ से जो मामला हो रहे हैं, आपको पता है कि जनाब एक हमारे जेल में बैठे हुए हैं इमरान खान साहब, उन्होंने कहा जनाब मज़ाहमत करें, ये जो तालिबान के खिलाफ चल रही है, ड्रोन होते हैं और उनको जनाब उनके खिलाफ जो है ऑपरेशन जारी है, तो उन्होंने अपने लोगों को कहा है कि जनाब आप मज़ाहमत करें, जितने भी खैबर पख्तूनख्वा के MNAs MPAs सेंटर्स हैं वो सारे मिल जाएं जनाब, वगैरह वगैरह। तो ये सहूलतकारी वहाँ से ही होती है लोगों को, ये कोई यानी अजीब बात नहीं है। और फिर वो कहते हैं जनाब ये जो आसम मुनीर साहब है ना, ये एंटी तालिबान लॉबी के हाथों में खेल रहे हैं। कमाल हो गया यार। और वो फुल बदमाशी कर रहे हैं, वो कुफर के फतवे दे रहे हैं तालिबान और अफगानिस्तान वाले जो हैं। और हम जनाब अच्छा, वैसे बड़ी एक अजीब जो सूरत हाल है कि जनाब बन्नू में वो फार्म हाउस पे जनाब आए हैं, वो तालिबान वीडियो बनाई है, 130 जो है वो गायें जो हैं वो खोल के ले गए जनाब। उनमें से पता चला 40 जो हैं 40 वो मंडी में फरोख्त भी कर दी गई हैं, सामने आ गई हैं। अब देखने वाली बात यह है कि वो लेके जा रहे हैं, फिर मंडी में भी फरोख्त हो रही हैं, आम लोग उसको खरीद रहे हैं, वो तो बाद में पता चलता है ना कि वो वाली है। तो वहां कोई उनका सहूलतकार होगा ना, तभी हो रहा है ना। और हमारी सिक्योरिटी जो है ये रोजाना शहादतों की एक दास्तान रकम करती है, तो ये सोई हुई थी। वो मैंने कल भी ये अर्ज किया था, जब वो C-130 में उठा के ले गए थे। कितनी तेज एक गाय चल सकती है, लेकिन वो हुआ सान्य। फिर उसी इलाके में फितनतुल खारिज से मुकाबला करते हुए जो 12 शहीद हुए हैं फौजी, तो उनके नमाज जनाजा में हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब भी गए हैं, शहबाज शरीफ साहब भी, और फील्ड मार्शल आसम मुनीर भी गए हैं। लेकिन क्योंकि इमरान खान साहब ने मना किया हुआ है और वो शायद इनको शहीद ही नहीं समझते जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, तो जो सूबाई हुकूमत है उसका कोई नुमाइंदा जो है ना वो जनाजे में शरीक हुआ, ना वो जो शुहदा के किसी शहीद के वो घर गए। ये सारी सूरत। और अब जो है वहाँ ये एक मीटिंग भी हुई है आला सतही, तो वहाँ इस हवाले से फितरतुल खारिज के खिलाफ जो ऑपरेशन है इसको तेज करने के हवाले से, अफगानिस्तान की मुदाखलत के हवाले से कुछ बड़े फैसले भी किए गए हैं और पता ये चला है। बहरहाल ये मैं आगे जाके बताता हूँ। और फिर जनाब वो बन्नू ही के इलाके में जनाब ये कोई इनका सूबाई साहब मिनिस्टर था PTI का, शाह मोहम्मद वजीर, मुबैना तौर पर जनाब उसका एक जिरगा हाल था। तो वहाँ जनाब ये जो दहशत गर्द हैं इन्होंने जनाब वहाँ असला उसला बनाने का जनाब काम शुरू किया हुआ था। जो जियाफत गुल बहादुर के लोग थे, तो वहाँ जनाब फिर वो जनाब कोई ऑपरेशन हुआ है और वो कोई कोई कहता है 30, कुछ कहता है 13 वो जनाब मारे गए वहाँ पे। अब जो अफगानिस्तान है ना, ये बात नहीं आ रहा है। अब इमारत इस्लामिया जनाब उनकी अपनी खबर है कि जो वजारत अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के सीनियर रुकन है ना, शेख अल हदीस भी हैं वो। अब शेख अल हदीस साहब फतवा क्या जारी कर रहे हैं, फतवा ये जारी कर रहे हैं मौलाना नसीम हक्कानी साहब। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान का मौजूदा निज़ाम जो है ये कुफरिया है और जहाँ की फौज भी जहाँ है कुफरिया वो हुकूमत का साथ दे रही है, तो जनाब जहाद जो है ना ये फर्ज ऐन है, ये उन्होंने फरमाया है फर्ज है। अब और उन्होंने वो जो मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो कहते हैं जनाब रियासत ने फतवा देना होता है, तो उनके खिलाफ उन समेत उन्होंने सारे पाकिस्तान के जो उलमाना ISI दे जनाब डरते ने ते हक की गल नहीं करते, ते मतलब एक सारे लोग करते। अब पता ये चला है कि पाकिस्तान ने अल्टीमेटम जो उनके नुमाइंदे हैं ना अफगानिस्तान में, तो उनको ये हिदायत की है कि जनाब उनको अल्टीमेटम दे दें, जिसको कहते हैं आखिरी वार्निंग। और हमारे वज़ीर आज़म ने वैसे ये बात की है कि जनाब अफगानिस्तान भाई साहब तुसी दस दिओ कि तुसी खारजियां दे नाल आ या पाकिस्तान दे नाल है, एक दा इंतखाब कर लो। ये तो उनका खिताब था नहीं, लेकिन बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पे जो हमारे नुमाइंदे वहाँ हैं उन्हें ये हिदायत की गई है कि जब उन्होंने मिलो उन्होंने दसो कि भाई साहब फिर जी
ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੋਂ ਵੀ ਰੋਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਹਮਲੇ ਕਰਤੇ, 에ਅਰ ਅਟੈਕ ਕਰਤਾ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ। ਫਿਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਬਹਰਹਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਣਾ। ਅੱਛਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੋ 5-6 ਰਿਆਸਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। ईरान वाले भी मूँह नहीं करते, उधर भी कभी उन्होंने कुफर का फतवा नहीं देता। उज़्बेकिस्तान वाले भी मूँह नहीं करते। पाकिस्तान उन्होंने एक ना साफ टारगेट लभ्या है। पाकिस्तान का कहते जनाब असीं जनाब इत्थे जिहाद करना, क्योंकि इन्होंने तो सहूलतकार मुयसर ने। इमरान खान के बकौल जनाब इन्हों की मदद करो, और फिर विच इस्लाम ले आउंदे ने, पख्तून कार्ड ले आउंदे ने, तालिबान कार्ड ले आउंदे ने, सारे कार्ड खेल रहे हैं जिन्हें पाकिस्तान की जी सलामती खतरे च पाई उस बंदे ने। और असीं जनाब वो मैं कहना भेट चाल तरह एक वह बयानिया लैके जनाब कुछ लोग उठते हैं और असीं सारे जनाब वो पिछे जनाब बल्ले बल्ले करने लग जाते। और अब जनाब वही जो कतर पे हमला हुआ है ना, उस पर थोड़ी सी मैं बात करूँगा। वो जनाब उसके बाद जनाब वहाँ अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस बुला ली गई है, और अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस मैंने उस दिन भी ये कहा था, जिस दिन ये बुलाने का ऐलान हुआ था जनाब कि एतवार और पीर वाले दिन जो है 2 दिन इजलास होगा। पहले दिन जो खारजा वज़रा हैं, वज़रा खारजा उनका इजलास होगा, दूसरे दिन सरबराह इजलास होगा। तो उसमें मैंने कहा जनाब ये इनके अंदर से ना वो अरब नेशनलिज्म जो है ना, या अरबिज्म जो है वो ख़त्म नहीं हो रहा है। ये अपने आप को कुछ और चीज़ समझते हैं और लड़ भी नहीं सकते उनके साथ, इनकी मसलतें भी हैं। अमेरिका ने जो किया है कतर के साथ, उसके बावजूद कह रहे हैं अमेरिका जनाब जो हमारी दोस्ती में मज़ीद इजाफा होगा। लेकिन पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान के बाद तुर्किया, इनकी जो हैसियत है ना वो अस्करी पावर होने की वजह से, उससे इसराइल भी खौफज़दा है, अमेरिका भी खौफज़दा है। अब वो जो अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा हैं मार्क रूबियो, वो जब गए हैं इसराइल के दौरे पे, वहाँ जाने से पहले उन्होंने जिन ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से बात की है उनमें पहला नंबर किसका है? इसाक डार साहब। इसाक डार साहब के साथ बात करके वो गए हैं। ज़ाहिर है हमारा मौका भी लेना था ना, वहाँ वो जो गए हैं वहाँ करने के गए हैं बोला जी। नेतन्याहू साहब जो हैं जनाब, ये जो गज़ा में जिनका कत्लेआम हो रहा है लोगों का, वो वहाँ से निकालने के लिए ना गज़ा से ये जो हमास के लोग हैं वो जनाब एक मनसूबा पेश कर रहे हैं कि जनाब जी जो फ़लस्तीनी है ना, इनको बजरिया जो हवाई जहाज़ है वो कैसे निकाला जा सकता है और समुद्र के ज़रिए कैसे निकाला जा सकता है। इनखला यानी फ़लस्तीनियों का इनखला जो है। अब जो इस पर एक कॉन्फ्रेंस हुई है, ये अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, पहले तो अरब कॉन्फ्रेंस ही करना चाह रहे थे, लेकिन बाद में किसी ने समझाया होगा यार ये अरब कॉन्फ्रेंस को छोड़ें, आप अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस करें, इन्हों तो बगैर तुसीं पाकिस्तान तो बगैर तुसीं कुछ नहीं है। कहते भी है सानू यार, सीधी गल है, कहते भी यार साड़ी मदद करो, लै दे गए ने सानू ये वो, लेकिन आकड़ भी नहीं जाती उन्होंने। अच्छा, अब ये जो शुरू में ना ये मिस्र ने जो मैंने कहा ना ये जनाब कि वो अरब सोशलिज्म और ये पता सॉरी अरब नेशनलिज्म वगैरह वगैरह, ये मिस्र ने एक तजवीज़ दी कि जनाब नेटो की तर्ज में ना इस्लामी अस्करी इत्तेहाद, सॉरी इस्लामी नहीं, अरब जो इत्तेहाद जो है अस्करी इत्तेहाद बनाया जाए। किसी एक मुल्क में हमला हो तो सारे जनाब मिल के पड़ जाए उसको। अरबों के ऊपर हमला किसने करना? आपस में लड़ लेंदे ने ते, या फिर इसराइल दे नाल। इसराइल दे नाल उर्दन दा ते मिस्र दा ते माहदा हैगा, अमन माहदा किया उन्होंने कैंप डेविड विच। मिस्र और इसराइल वाले जो गए सी, याद नहीं तुहानू? तो वो जनाब उन्होंने कहा जनाब अरबां दा एक इत्तेहाद होवे नेटो की तरज दा। वैसे जब कुवैत में इराक ने कब्जा किया था ना, तब भी इन्होंने एक इत्तेहाद शायद बनाया था, वो एम डीलर वाला सा इत्तेहाद था, वो भी पता नहीं कितने टूट गया। तो अब जनाब फिर उसके बाद जनाब खबर ये आई, अरब मीडिया पे मैं बता रहा हूँ कि जनाब खबरें जो चल रही थी कि जनाब मिस्री वज़ीर ख़ारजा और पाकिस्तान, तुर्किया, सऊदी अरब, ये जो तमाम वज़ीर ख़ारजा ने, इनके दरमियान इस बात पे इत्तफाक हो गया, तबादला ख्याल हुआ है कि जनाब ये जो इस्लामी जो है ना अरब इस्लामिक जो नेटो टाइप की चीज़ जो है वो बनाई जाए। अब उसमें बहुत सारे मसाइल हैं। पाकिस्तान का तो मसला जो है वो बराह रास्त इसराइल के साथ है ही नहीं। ये मजहबी तौर पे जुड़ जाते हैं, हम जज्बाती लोग हैं। ये हमारा इंडिया के साथ है और इंडिया के साथ उनके दोस्ताना मरासम है। अगर हमारी इंडिया के साथ जंग होती है तो अरब क्या हमारी मदद को आएंगे?
کس طرح کی مدد کریں گے؟ اب جو مجھے پتا چلا ہے کہ جناب انہوں نے جو نیٹو ٹائپ عسکری اتحاد ہے نا، یہ پیچھے ہٹ گئے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ عرب اسلامک جو ہے نا ٹاسک فورس ایک بنائی جائے، جو اسرائیل کے جو جنگی عزائم ہیں یا وہاں جو ظلم کے کرنے کے ان کے عزائم ہیں ان پہ نظر رکھے، نگرانی کرے. اور باقی کو مطالبے کر رہے ہیں جناب اسرائیل کے وہ جو جرائم میں ملوث لوگ ہیں ان کو پکڑا جائے، ان کو احتساب کے کٹہرے میں لایا جائے، اقوام متحدہ کے ان کی جو رکنیت ہے وہ معطل کی جائے وغیرہ وغیرہ اس طرح کی. تو اس سے زیادہ آپ امید نہ رکھیں اس کانفرنس سے کہ جناب آپ کی منگوں کے مطابق شاید جناب یہ سارے ٹینک کٹھے ہو کے جناب اسرائیل کی سرحد پہ چلے جان گے. یہ جوگی نہیں ہے. پیسہ جڑا وہ دینا انہوں نے امریکہ نو، یورپ نو، ہتھیار انہوں نے خریدنے نے، اور بدماش کے طور پہ استعمال کرنے واسطے جناب 2-3 ملک جناب انہوں کا ترلا مارتے ہیں. ویسے تو یہ وہ سیانے کہتے ہیں گھر میں ایک نکھٹو سا ہوتا ہے لڑکا، بیٹا ایک ایسا ہوتا ہے لیکن اتھرا ہوتا ہے، اس کی بھی ہر گھر کو ضرورت ہوتی ہے. یہ 2 اتھرے پتر لب کے نا انہوں کے کندھے استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ اتھرے بھی جڑے اتھرے نہیں ہے، وہ سیانے بھی نہیں. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ جو 2 ریاستی حل والی جو بات ہے وہ ہمارے یہاں جناب ایک سینئر صحافی ہیں اور وہ اپنی طرف سے اپنے تئیں دانشور بھی ہیں. جیسے نان ایشو کو ایشو نہیں بنا دینا ہوتا کہ اسرائیل کو شاید منظور کر رہا ہے، وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے جناب کہا تھا اسرائیل ناجائز بچہ ہے جس کو کبھی تسلیم نہیں کیا جائے گا. یہ دانشور کم اور دانشور ان کو میں کہتا ہوں، یہ دانشور صاحب جو ہیں یہ کہہ رہے ہیں جناب قائد اعظم دے جڑے خیالات نے، نظریات نے، وہ جناب ایک غداری ہوئے گی اگر پاکستان اسرائیل میں تسلیم کر لینا. پاکستان 2 ریاستی حل دی شکل. بھائی اس وقت جو قائد اعظم نے بات کی تھی اس وقت یہ جو معاملہ تھا، یہ تمام عرب ممالک جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. اس وقت قائد اعظم نے بات کی تھی. اب حالات بدل گئے ہوئے. اس وقت جو یہ عرب ممالک ہے یہ سمجھتے تھے بڑے جناب تکڑے ہے گئے، اسی تے اسرائیل جڑا اتنا کہے گا اسی جناب کھا پی جاواں گے. اس میں دس دینا قائد اعظم محمد علی جناح نے تو یہ مشرقی پاکستان میں ڈھاکہ یونیورسٹی میں یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان کی قومی زبان صرف اور صرف اردو ہوگی. اس میں آپ لوگ تنقید کرتے ہیں. کوئی ضروری ہے یار، جو ایک قائد ہے ہمارے لیے قابل احترام ہے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح، میں اس کو ان کے نام کے ساتھ میں نیچے لگاتا ہوں، دعا کرتا ہوں ان کے لیے. لیکن کوئی ضروری تو نہیں، حالات بدل جاتے ہیں. اسلام خود اجتہاد کا جو ہے ایک انہوں نے کھلا چھوڑا ہوا ہے کہ حالات کے مطابق جناب اجتہاد کر لے، کوئی نکال لیں اس میں سے راستہ اسلامی تعلیمات کے مطابق، قرآن و سنت کے مطابق. تو یہ اس میں نہیں نکالا جا سکتا. اب یہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ پہلی جنگ عظیم جب ہوئی ہے تو جو برطانیہ ہے اس نے یہ ہمارے سینے میں وہ خنجر گھونپا تھا. یہ جو وہاں آباد کاری کروائی اسرائیل کی، یہ وہ پھر ان کی لڑائیاں شروع ہوگی. ان کے زیر تسلط تھا نا، یہ برطانیہ کے کنٹرول میں تھا نا علاقہ. پہلی جنگ عظیم کے بعد جب عثمانیوں کو شکست ہو گئی تھی تو پھر جناب معاملہ چلتا رہا، لڑائیاں شروع ہوگی. پھر 1947 میں ایک قرارداد، یہ اقوام متحدہ سے قرارداد منظور ہوئی تھی کہ جناب جو فلسطین کا علاقہ ہے نا اس کو 2 الگ ریاستوں میں تقسیم کر دیا. ایک جناب وہ جو یہودیوں کی اور دوسری عربوں کی. اسلامی اسلوبی انہوں نے کیا سی جو عرب تھے، اور وہ جو تحریک چلا رہے تھے وہ کئی مرتبہ میں ذکر کر چکا ہوں لیلا خالد کا، وہ تو مسیحی برادری سے ان کا تعلق تھا. وہ تیار اغوا کرنے میں بڑا ان کا وہ نام تھا ان کا. پھر اقوام متحدہ نے یہ بھی تجویز کیا تھا جناب فلسطین میں ایک عرب ریاست ہوگی، ایک یہودیوں کی ریاست ہوگی، اور جو بیت المقدس ہے وہ ایک بین الاقوامی شہر ہوگا. پوری دنیا وہاں آئے جائے، کیونکہ وہ عیسائیوں کے لیے مقدس ہے، مسلمانوں کے لیے مقدس ہے، یہودیوں کے لیے مقدس ہے. تو وہ ایک بین الاقوامی شہر ہوگا. اس کو اسرائیل نے تسلیم کر لیا، لیکن کسی بھی عرب ملک نے اس کو تسلیم کیا. سب نے مسترد کر دیا کہ نہیں جی اصلی پڑھا گے. اور پھر جب یہ حل نہ ہوا معاملہ تو پھر 1948 میں جناب برطانیہ نے جناب اس کا کنٹرول چھوڑ دیا اور لاؤ جی اسرائیل تسی جانو تے فلسطینی جان. یہ ہوا تھا. اب جو 2 دن پہلے جو جمعے والے دن جو اقوام متحدہ میں ایک جنرل اسمبلی نے ایک قرارداد پاس کی، وہ اعادہ ہی کیا نا، پرانی قرارداد کا اعادہ کیا ہے. 2 ریاستی حل والی جو بات ہے
اس میں تمام عرب ممالک، تمام مسلمان ممالک پاکستان سمیت انہوں نے اس کی حمایت کی ہے کہ جناب بالکل ٹھیک ہے، 2 ریاستیں بنا دو، ایک فلسطین بنا دو تو ایک اسرائیل بنا دو، امن ہو جاوے اتنے. تو اچھا امریکہ اور 10 ممالک نے انہوں نے مخالفت میں ووٹ دیا ہے. اس میں امریکہ ہے، اسرائیل ہے، 2 ممالک ہیں. اگر ہم نے مخالفت میں ووٹ دیتے ہیں ہم اس میں، تو پھر کیا ہم اسرائیل اور جو وہ کہہ رہے ہیں ایک ریاست ہوگی اسرائیلی، گریٹر اسرائیل. امریکہ بھی یہ کہہ رہا ہے. 10 ممالک نے ہم اس کی مخالفت کی ہے، 12 ممالک نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا. اگر اس ووٹنگ میں حصہ نہیں لینے پھر تو کہنا جناب تسی مسلمان ممالک اور ملک نالوں کٹ گئے ہو. باقی تمام جو ہیں 142 ممالک جو ہیں انہوں نے ووٹ دیا اس حق میں. قرارداد ہے نا، یہ پیش کس نے کی ہے؟ یہ فرانس نے اور سعودی عرب نے مل کے پیش کی ہے. اب جن ملکوں کو منع کر رہا تھا نا، نیٹو کے جو رکن ممالک ہیں، جاپان ہے، امریکہ، کہ نہیں نہیں تسی ووٹ نہ دینا، یہ حمایت، انہیں سارے نے دی حمایت ووٹ دیتا. معاملہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے ہماری ان کے ساتھ محبت ہے، بیت المقدس کا ایک ایشو ہے، قبلہ اول ہے، ہماری عقیدت احترام اس سے ہر شک سے بالا تر ہے. دنیا جدھر جا رہی ہے وہ نال ہی چلنا نا. پوری دنیا انہوں تسلیم کر لے، فلسطین نو بھی، اسرائیل نو بھی. اسی صرف فلسطین نو تسلیم کریے، اسرائیل نے تسلیم نہ کرے. پوری دنیا میں کوئی ملک ہو جڑا جناب اسرائیل نہ لگا ہے. خدا خوف کرو یار، حالات کے مطابق زمینی حقائق میں دیکھ کے اپنا نظریہ جڑا وہ کرو. صرف یہ نہیں کہ جناب پاکستان دے عوام کیوں کہ چاہتے ہیں کہ جناب انہوں نے اسرائیل نو صفا استی تو مٹا دیتا جاوے. اس واسطے تو جناب انہوں دی زبان جناب انہوں نے خوش کرنے واسطے ایک بیانیہ بنا کے جناب ریڑھ دیو اپنی گل. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی علاقے کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.